ऑन कर दी। राइट, सो अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। माय नेम इज़ मोहम्मद अरीब नाफिउद्दीन सिद्दीकी एंड इंशाअल्लाह ताला अगले 3 दिनों में आज के दिन को शुमार करके आई विल बी द स्पीकर फॉर दिस वर्कशॉप जिसका नाम है कैरेक्टर ऑडिट बेस्ड ऑन सूरह हुजरात। तो लेट्स बिगिन नाउ। तो सबसे पहला सवाल जो कि आप लोगों के जहन में शायद उठ रहा हो वो ये है कि वाह सूरह हुजरात ये एक ऐसी सूरत है जिसका बहुत ज़्यादा हमने नाम नहीं सुना होता। सूरह रहमान का बहुत नाम सुनते हैं, सूरह यासीन का बहुत नाम सुनते हैं, सूरह वाक़िया का बहुत नाम सुनते हैं। इनफैक्ट अगर आप लोगों के पास इस वक्त मुसहफ मौजूद है, कुरान मजीद, उम्मीद है कि आप लोग के पास होगा। कुरान मजीद अगर आप लोग के पास है तो सूरह हुजरात से इमीडिएटली पीछे वाली जो सूरत है, क्या नाम है उसका? सूरतुल फतह। उस तक के बारे में हम अक्सर दफ़ा फ्रीक्वेंटली सुन रहे होते हैं। तो हमने इतनी सारी सूरतों को छोड़ के इतनी सारी जो कॉमनली अवेलेबल हमारे पास सूरतें हैं, मशहूर सूरतें हैं, उन्हें छोड़ के हमने सूरतुल हुजरात को क्यों चूज़ किया? दिस माइट बी अ क्वेश्चन जो कि आप में से कुछ लोगों के ज़हन में उठ रहा हो। तो इसके कुछ रीज़न्स हैं। रीज़न नंबर 1 तो ये है कि भाई ये सूरत अनकॉमन है, मतलब यूजुअली लोगों के ज़हन में नहीं आता। यू डोंट रियली एक्सपेक्ट समवन टू बी कंडक्टिंग अ वर्कशॉप ऑन सूरह हुजरात। लेकिन जैसा कि हम इंशाअल्लाह ताला अगले 3 दिनों में देखेंगे कि इस सूरत के अंदर कैसे-कैसे जेम्स मौजूद हैं। तो ये हमारे लिए बेसिकली एक मैसेज है कि वो सूरतें जिनका अक्सर दफ़ा हम बहुत ज़्यादा नाम नहीं सुनते, उनके अंदर भी कैसे-कैसे जेम्स हमारे लिए मौजूद हैं, कैसे-कैसे मैसेजेस हमारे लिए मौजूद हैं, जिन्हें हमें चाहिए है कि हम इन मैसेजेस को सीखने के लिए पूरी तगोदो करें एंड कुरान मजीद को बाकायदा तौर पे मुकम्मल पढ़ने की, इसका इल्म हासिल करने की कोशिश करें। पहली वजह तो ये है कि अनकॉमन सूरतों, इट्स एन अनकॉमन सूरा, लिहाजा हमें पता चले कि जो सूरतें बहुत ज़्यादा हर्ड ऑफ नहीं होती, उनके अंदर भी कैसे-कैसे जेम्स पोशीदा हैं। रीज़न नंबर 1 ये है। रीज़न नंबर 2 ये है कि ये जो सूरत है ना, मेरा पर्सनल बिलीफ ये है कि दिस सूरत शुड बी टॉट क्लास 8 से लेके यूनिवर्सिटी लेवल तक हर साल ये सूरत पढ़ानी चाहिए। ये करिकुलम का हिस्सा होनी चाहिए सूरत। क्यों? क्योंकि ये सूरत प्राइमरीली बात करती है ह्यूमन्स के आपस के इंटरैक्शन के हवाले से। जैसे कि हम अभी देखेंगे, ये सूरत बेसिकली ले डाउन करती है वो कोड ऑफ कॉन्डक्ट व्हिच अ मुस्लिम इज एक्सपेक्टेड टू ऑब्जर्व। एंड जब वो कोड ऑफ कॉन्डक्ट मुस्लिम्स ऑब्जर्व करेंगे तो बहुत सारी खैर और भलाई हमें नजर आएगी सोसाइटी में। बहुत सारे फसादात जो हमें सोसाइटी में नजर आते हैं, हमारी सोसाइटी उन फसादात से बच जाएगी। क्यों? वर्कशॉप का नाम क्या है? कैरेक्टर ऑडिट। सूरह हुजरात की नज़र में हमें अल्लाह सुब्हानहू व तआला एक कंप्लीट फ्रेमवर्क दे रहे हैं कि हमें अपना कैरेक्टर इस तरीके से मोल्ड करना है। एंड जब हम कैरेक्टर अपना उस तरीके पे उन गाइडलाइंस और उस फ्रेमवर्क के मुताबिक मोल्ड करेंगे जो अल्लाह सुब्हानहू व तआला हमें दे रहा है, तो फ़ायदा क्या होगा उससे? फ़ायदा ये होगा कि कॉन्फ्लिक्ट्स कम अराइज़ होंगे, राइट? कॉन्फ्लिक्ट्स कम अराइज़ होंगे तो सोसाइटी में हार्मनी डेवलप होगी कि नहीं होगी? इसी तरीके से ये सूरत हमें ये भी सिखाती है कि लेट्स से कि कॉन्फ्लिक्ट आ जाता है, बिकॉज़ वाज़ेह रहे कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने हमें जो जितने भी रूल्स वगैरह दिए हैं, जितने भी हमें अखलाक सिखाए हैं एंड ऑल दैट, उस सब के बावजूद ऐसा मुमकिन है कि जराइम हो जाएँ, कोई कॉन्फ्लिक्ट्स खड़े हो जाएँ। क्यों? अगर इस चीज़ की पॉसिबिलिटी ही नहीं होती, तो शरई सज़ाएँ नहीं होती ना, क्या ख़्याल है? शरई सज़ाएँ इसी वजह से है ना क्योंकि ज़िना की सज़ा की बात करते हैं लेट्स से। ज़िना की सज़ा क्या है? अगर अनमैरिड ने किया 100 कोड़े पड़ेंगे, अगर मैरिड ने किया तो रजम किया जाएगा। अच्छा, अब हम ये बात कहते हैं कि मर्दों को चाहिए कि निगाहें नीची करें, ख़वातीन को चाहिए कि पर्दा करें। इन तमाम के बावजूद भी ज़िना सरज़द हो सकता है, लिहाज़ा शरई सज़ाएँ दी गई ना। तो इस सूरत में हमें जो फ्रेमवर्क दिया जा रहा है, उस फ्रेमवर्क पर अगर हम अमल करते हैं, तो उससे कॉन्फ्लिक्ट्स बेशक कम होंगे, लेकिन कॉन्फ्लिक्ट्स बहरहाल अभी भी अकर कर सकते हैं। एंड दिस सूरा आल्सो प्रोवाइड्स अस विद द गाइडलाइन कि अगर कॉन्फ्लिक्ट खड़ा हो जाए, तो उससे कैसे डील करना है। लिहाज़ा ये जो मैंने सेकंड पॉइंट कहा, इस सेकंड पॉइंट का ओवरऑल खुलासा यही है कि ये सूरा हमारे कम्युनल मसाइल का बहुत इफ़ेक्टिव हल है। अब तीसरा रीज़न इस सूरत को चूज़ करने का वो भई ये है कि हमारा जो ये वाला टाइम है ना,
रमज़ान से थोड़ा सा पहले वाला, हिकमा इंस्टीट्यूट की तमाम वर्कशॉप्स ऑलमोस्ट इस टाइम पे जो होती हैं, उनका मकसद होता है रमज़ान की प्रिपरेशन के हवाले से। तो अब ये एक सवाल उठ सकता है कि यार रमज़ान की प्रिपरेशन के हवाले से इस वक़्त सारी वर्कशॉप्स हो रही हैं। इफ यू गाइज़ टेक अ लुक एट द अदर वर्कशॉप्स दैट आर टेकिंग प्लेस अलोंगसाइड दिस वर्कशॉप, तो आप लोग देखेंगे कि तमाम की तमाम कहीं न कहीं जाके रमज़ान से लिंक हो रही हैं। तो यहाँ अचानक से कैरेक्टर ऑडिट क्या आ गया? तो इसका रीज़न ये है, समझिएगा, कि आई डोंट नो इफ यू गाइज़ हैव हर्ड ऑफ द एनालॉजी ऑफ अ लीकिंग बकेट। लीकिंग बकेट की एनालॉजी है क्या कि एक बकेट है, उसमें पानी भर रहा है ऊपर से, अलबत्ता उसके अंदर नीचे कुछ लीक्स हैं, सुराख हुए हुए हैं जिनसे पानी वापस बाहर बह भी रहा है। तो इंसान के आमाल नामे की मिसाल ना इसी तरीके की एक बकेट की है, जिसके अंदर इंसान नेकियां कर करके आमाल को डाल रहा होता है। लेकिन इंसान जो गुनाह कर रहा होता है, वो उस बकेट में उन होल्स की मानंद हैं, जिसकी वजह से क्या होता है, उसकी नेकियां लीक आउट करती जाती हैं। रमज़ान मुबारक अल्लाह सुब्हानहू व तआला हमें एक अपॉर्चुनिटी देता है कि हम अपनी बकेट को जितना फिल कर सकते हैं करें। लेकिन द प्रॉब्लम इज दैट वन ऑफ द बिगेस्ट होल्स इन आवर बकेट इज द होल ऑफ बदअखलाकी, हुकूकुल इबाद की पामाली। इसके नतीजे में इंसान अपने बहुत सारे अमाल को अकारत कर देता है, ज़ाया कर देता है। तो द रीजन व्हाई कैरेक्टर ऑडिट वाज chosen as a workshop in this pre-Ramadan time, जिसमें हम लोग नॉर्मली रमज़ान की तैयारी के हवाले से बात कर रहे होते हैं, वो यही है कि भाई हम जो अमाल कर रहे हैं ना, उन अमाल को महफूज रखने का हमारे पास एक तरीका मौजूद हो। उन अमाल को के ज़ाया होने का जो एक बहुत बड़ा ज़रिया है, यानी हुकूकुल इबाद की पामाली, उससे हम अपने आप को बचा सकें। तो दीज आर द थ्री मोटे मोटे रीजंस जिसकी वजह से हमने सूरह हुजरात को चूज किया। अब आगे बढ़ते हैं। सो हैविंग डिस्कस्ड द रीजन व्हाई वी हैव चोजन सूरह हुजरात, अब जैसे कि हमने अभी इंट्रोडक्शन में यहाँ पे बात कर ली कि सूरह हुजरात जो है दिस डील्स विद कैन एनीवन चले ओके आई विल आंसर माय सेल्फ। दिस डील्स विद हमारे अखलाक की इस्लाह से डील करती है। अखलाक की इस्लाह की जब बात की जाती है तो उसका पहला मुखातिब कौन होता है? उसका पहला मुखातिब होता है इंडिविजुअल। सबसे पहले तो ऑब्वियसली हम एक इंडिविजुअल को एड्रेस कर रहे होंगे ना। लेट्स से मैं किसी बंदे से कह रहा हूँ कि अपना अखलाक संवारो, तो जाहिर सी बात है मैं किसी बंदे से, एक पर्टिकुलर पर्सन से एट अ टाइम मुखातिब हूँ। जब वो शख्स अपना अखलाक संवार लेगा, एंड इसी तरीके से सिर्फ वो शख्स नहीं बल्कि इर्द गिर्द के तमाम लोग, जिनसे ये सूरत तो ऑब्वियसली तमाम लोगों से मुखातिब है, तो जब तमाम लोग इस सूरत के फ्रेमवर्क पे अमल करते हुए अपना अखलाक संवार लेंगे, तो इसका इम्पैक्ट कहाँ आएगा? कम्युनिटी पे आएगा। देयरफॉर सूरत हुजरात को देखने के दो पर्सपेक्टिव्स हो सकते हैं। एक है पर्सनल पर्सपेक्टिव कि मैं अपना अखलाक कैसे बेहतर कर सकता हूँ, एंड जब मैं अपना अखलाक बेहतर कर लूँगा, अपना अखलाक संवार लूँगा, अपना अखलाक मुज़य्यन कर लूँगा, तो उसके कम्युनिटी पे क्या असरत मुरतब होंगे, ये इसी सूरत का दूसरा पर्सपेक्टिव है। राइट, तो ये हमारे सूरत हुजरात को लेके दो पर्सपेक्टिव्स भी हो गए। नाउ लेट्स मूव टू द नेक्स्ट थिंग, एंड दैट इज द थीमेटिक समरी ऑफ सूरत हुजरात, कि इस सूरत के मौज़ूआत क्या-क्या हैं। तो आइए देखते हैं। पहला मौज़ू जिससे ये सूरत एग्ज़ैक्टली स्टार्ट होती है वो है रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रिस्पेक्ट। इसके बारे में इंशाअल्लाह अपना मौका आने पे, अपना मकाम आने पे हम बात करेंगे कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रिस्पेक्ट से मुराद क्या है। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हयात थे, उस वक्त इससे मुराद क्या थी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जबकि इस दुनिया से पर्दा फरमा चुके हैं, इस वक्त इसकी मुराद क्या है। इसी तरीके से आज इस तरीके की रिस्पेक्ट, मतलब इस तरीके ऑब्वियसली रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पैरेलल रिस्पेक्ट तो नहीं, बट आज रिस्पेक्ट के तकाजे क्या-क्या हैं, किस तरीके से ये मुरतब होते हैं, एंड सो ऑन, इसकी हम बात करेंगे। इसके इस रिस्पेक्ट या डिसरिस्पेक्ट के क्या असरात मुरतब होते हैं, इसकी भी हम बात करेंगे। देन दिस सूरा टॉक्स अबाउट द रूल्स फॉर सोशल हार्मनी, और वो कौन-कौन से रूल्स हैं स्पेसिफिकली। रूल नंबर 1, स्प्रेडिंग रूमर्स। लोग अक्सर दफा काम खराब कर रहे होते हैं अपने रूमर्स फैलाने की बीमारी की वजह से। रूमर मतलब फालतू में लोगों के बारे में अफवाहें फैला रहे हैं, और उसकी वजह से क्या हो रहा है, काम खराब हो रहा है। तो अफवाहें अगर लोग फैलाना छोड़ दें, तो काफ़ी सारे मसाइल हमारे वहाँ पे हल हो जाएँगे भाई, ठीक है? आजकल सोशल मीडिया पे कितना तूफ़ान मचा हुआ है मौलाना तारिक जमील साहब की गाड़ी की वजह से। हालाँकि अभी हाल में मौलाना तारिक जमील साहब की ट्वीट आई है कि भाई वैसे कोई ताल्लुक नहीं है। इसी तरीके से पहले भी कई दफ़े इस तरह के वाक़यात हो चुके हैं। अभी
कोरोना के दिन चल रहे थे, तो पता नहीं क्या-क्या र्यूमर्स फैल रहे होते थे, किस तरह मुट्ठी में कोरोना का इलाज है, वल्लाहु आलम क्या-क्या चलाया होता था लोगों ने। तो र्यूमर्स के फैलाने से इज्तिनाब, ये सोशल हार्मनी में एक बहुत कलीदी किरदार रखता है और इंशाअल्लाह ताला इसके बारे में बात आज ही आ जाएगी। देन मॉकरी, लोगों का मज़ाक उड़ाना, तमस्खुर उड़ाना, लोगों को नीचा दिखाना। ये कितनी बुरी चीज़ है, इंशाअल्लाह ताला इस सूरत में इसके बारे में बात होगी इन टुमारो सेशन। ठीक, अगला टॉपिक हमारा है रेसिज़्म। इस सूरत में रेसिज़्म के मौजू के ऊपर भी बात होगी एंड वी नीड नॉट इलैबोरेट ऑन दिस कि ये रेसिज़्म कितनी बुरी चीज़ है। अभी बीएलएम मूवमेंट चल रही थी अमेरिका में और उसकी वजह से पूरी दुनिया में फिर फैल गई थी। इसी तरीके से हम अपने ही शहर को देख लें, कराची को। रेसिज़्म की बुनियाद पे इस शहर में कितना खून खराबा हुआ है। अगर इस रेसिज़्म की जड़ों को ख़त्म कर दिया जाए, तो हम ये एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि हमारी सोसाइटी में हार्मनी में बहुत हद तक इंशाअल्लाह इज़ाफ़ा हो जाएगा। इसके बारे में भी सूरत हमें उसूली हिदायत फराहम करती है। देन एक्सेसिव स्पेकुलेशंस, बदगुमानियाँ। अक्सर दफ़ा कोई बंदा बुरा नहीं होता। हमने अपने दिमाग में उसके बारे में ऐसा सोच-सोच के पता नहीं कहाँ से कोई एक बहुत छोटी-सी लट से कोई चीज़ हो गई जो कि इनकन्वीनिएंट थी। हमने उसकी बुनियाद पे उस बंदे का एक इमेज बना लिया और उस इमेज की बेसिस पे उससे हमारा बर्ताव तब्दील हो गया। हमने उसके बारे में अपनी इमेज अपने मेंटल कंस्ट्रक्ट की बेसिस पे उसके बारे में बातें लोगों को प्रोपेगेट करना शुरू कर दी वगैरह-वगैरह। वी कैन अंडरस्टैंड कि ये एक्सेसिव स्पेकुलेशंस कहाँ लेके जा रही हैं। लिहाज़ा इन इन एक्सेसिव स्पेकुलेशन से बचने की इम्पोर्टेंस ये सूरत हाइलाइट करती है। इनफैक्ट इन बदगुमानियों को गुनाह करार देके हमें इस तरीके की स्पेकुलेशन से ये सूरत रोकती है एंड इस रुकने से क्या होगा, हमारी सोसाइटी की वंस अगेन हार्मनी में इजाफा होगा। अगला पॉइंट, बैक बाइटिंग। नो नीड टू एक्सप्लेन कि बैक बाइटिंग जो है वो कितनी ज्यादा सोशल डिसहार्मनी का सबब बन सकती है। देन क्यूरियोसिटी टू फाइंड फॉल्ट्स इन अदर्स। ठीक है, अक्सर दफा लोगों के ये कीड़ा लगा होता है ना, सॉरी फॉर द लैंग्वेज, लेकिन ये लगी होती है ना कि यार पता करो कि इसके अंदर ये कीड़े क्या है ताकि इसको फिर ना करेंगे, तंग करेंगे। इसकी कराची की ज़बान में क्या कहते हैं? इसकी हम लेंगे तो तंग करेंगे, रिकॉर्ड लगाएँगे इसका। ये बहुत ख़राब चीज़ है, बहुत ख़राब चीज़ है। क्यों? क्योंकि किसी को नीचा दिखाना ये हराम है। अल्लाह सुब्हानहू व तआला हमें नीचा नहीं करता लोगों के सामने। हम इतने गुनाह करते हैं, उठते, बैठते, चलते, फिरते, ऐसे ही फ़ारिग़ बैठे होंगे, दिमाग में गुनाहों के ख़यालात आ रहे होंगे। इन तमाम गुनाहों के बावजूद अल्लाह सुब्हानहू व तआला लोगों के सामने में ज़लील नहीं कर रहा। हम कौन होते हैं कि लोगों के अंदर फ़ॉल्ट्स निकालें? अल्लाह ने हमारे ऐबों के ऊपर पर्दा डाला हुआ होता है। हम कौन होते हैं कि हम उनके उन ऐबों को खोदें-कुरेदें? लिहाज़ा जब हम लोगों की फ़ॉल्ट्स निकालते हैं, तो अक्सर दफ़ा हमारे अंदर खुद ये पैदा होती है कि अगर फ़ॉल्ट मिल जाए ना, तो उसका प्रचार करें आगे। एंड अगेन नो नीड टू एक्सप्लेन हाउ बैड दिस इज़ फॉर सोशल हार्मनी। फिर जैसा कि हमने ज़िक्र किया था कि अगर लेट्स से इन रूल्स पे कोई शख़्स अमल नहीं करता या अमल कर भी रहा है, उसके बावजूद फॉर व्हाटएवर रीज़न कोई कॉन्फ्लिक्ट बर्पा अगर हो जाता है, तो उस कॉन्फ्लिक्ट से कैसे डील करना है, ये सूरत हमें उस हवाले से भी उसूली हिदायत फराहम करती है। देन दिस सूरह गिव्स अस अ रियलाइज़ेशन दैट ईमान इज़ अल्लाह सुब्हानहू व तआलाज़ फ़ेवर ऑन अस। हमने कोई एहसान नहीं किया है भाई कि अल्लाह सब के हम ईमान ले आएँ, कि हमें अल्लाह सुब्हानहू व तआला इतनी बड़ी नेमत दे दे। लिहाज़ा इस चीज़ को रियलाइज़ करना कि नेमत जो है, ये ईमान जो है ये अल्लाह की नेमत है, ये भी इस सूरत का बड़ा इम्पोर्टेंट मौज़ू है। एंड फाइनली दीन हमारे दिलों में रासिख़ हो, ये बहुत अहम है। अनफॉर्चुनेटली आज अगर हम, मैं मेजॉरिटी ऑफ द मुस्लिम उम्मा की बात कर रहा हूँ, आज अगर हम अपने मुसलमानों वाले नाम हटा दें, तो कौन शख़्स ऐसा है जो कि हमें देख के ये कह सके कि ये बंदा मुसलमान है?
हमारे तो ज़ाहिर में भी इस्लाम नहीं है, लेकिन चले ज़ाहिर में लेट्स से इस्लाम आ भी जाए, मुनाफिकों के जैसे होता था, ज़ाहिर में मस्जिद भी आ रहे होते थे, नमाज़ें वगैरह भी पढ़ रहे होते थे अक्सर दफ़ा, लेकिन दिल में ईमान नहीं होता था। तो इस सूरत में हम देखेंगे, we'll talk about the importance of deen to be in the hearts of people. वाज़ेह रहे, इसका ये मतलब नहीं है, जैसे कि आजकल एक तबका ये बात कहता है ना कि भाई दीन तो दिल में होना चाहिए। ये जो ज़ाहिरी मैनिफेस्टेशंस ऑफ रिलिजन हैं, इसकी क्या ज़रूरत है? हैं? ये कॉन्सेप्ट गलत है। लेकिन बात ये है कि दोनों चीज़ें बहुत ज़रूरी हैं। दीन का जो ज़ाहिरी अटायर है, जो ज़ाहिरी आउटलुक है, वो भी ज़रूरी है एंड उससे कहीं ज़्यादा ज़रूरी ये है कि दीन हमारे दिलों के अंदर रासिख़ हो। अल्लाह सुब्हानहू व तआला के अहकामात की क़द्र व मंज़िलत हमारे दिलों में पैवस्त हुई हुई हो। तो ये इस सूरत की थीमेटिक समरी हमारे सामने आ गई। नाउ लेट्स टेक अ लुक एट सम सूरा स्टैटिस्टिक्स। ये सूरा मदीनाई सूरा है, मदीना मुनव्वरा में रिवील हुई है एंड ये बात श्योर है कि ये 6th ईयर ऑफ हिजरा के बाद रिवील हुई है। मेरे मुताले में मुझे ये नहीं मिला कि एग्जैक्टली किस साल रिवील हुई है, लेकिन इतनी बात श्योर है कि ये 6th ईयर ऑफ हिजरा के बाद रिवील हुई। ये बात हमें कैसे पता? ये इसलिए पता है बिकॉज़ जैसे कि आज वाले सेशन में आएगा भी कि इस सूरत में एक वाक़या है जिसका ताल्लुक कबीला बनु मुस्तलीक़ से है और कबीला बनु मुस्तलीक़ के साथ और ये इनके इस्लाम लाने के बाद का वाक़या है जो कि इस सूरत में मज़कूर है। कबीला बनु मुस्तलीक़ के साथ मुसलमानों की जंग हुई है 6th ईयर ऑफ हिजरा में और उसके बाद कबीला बनु मुस्तलीक़ वाले ईमान लेके आए। लिहाजा इतनी बात तो श्योर है कि ये 6th ईयर ऑफ हिजरा के बाद ही रिवील हुई है, अगरचे मुझे ये बात श्योर नहीं है कि एग्जैक्टली कौन सा साल था। 49th सूरा अकॉर्डिंग टू द सीक्वेंस ऑफ द मुसहफ, हमारे पास जो कुरान मजीद है, इस कुरान मजीद की के ऑर्डर के हिसाब से ये सूरा नंबर 49 है। अलबत्ता ऑर्डर ऑफ रेवलेशन के हिसाब से अगर देखा जाए तो ये 106 सूरा है। इसके अंदर 2 रुकू हैं, इसके अंदर 18 आयतें हैं, 350 अल्फाज हैं, 1573 अल्फाबेट्स हैं। ठीक, तो ये बुनियादी तौर पे इस सूरा के हवाले से कुछ स्टैटिस्टिक्स हो गई। ओके, अब मैं यहाँ पे एक पॉज दूंगा। आई एम गिविंग यू गाइस 30 सेकेंड्स। अगर आपको अभी तक जो कुछ हुआ है इसके हवाले से कोई क्वेश्चन है तो क्वेश्चन पूछ लीजिए, वरना फिर हम आगे बढ़ते हैं। सो यू हैव 30 सेकेंड्स टू आस्क एनी क्वेश्चन। राइट, सो आई एम एक्सपेक्टिंग दैट देयर आर नो क्वेश्चंस, तो अब हम आगे बढ़ते हैं। So now we'll talk about the link between the previous surah and this surah. एक बात याद रखिएगा कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने अल्लाह सुब्हानहू व तआला के बारे में क्या आता है? He is the best of planners. वल्लाहु खैरुल माकिरीन. Okay, I guess we have a question. How to stop others backbiting? फैजान इंशाअल्लाह ताला इसके बारे में कल बात होगी, ठीक है? अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने अल्लाह सुब्हानहू व तआला के बारे में क्या आता है कुरान में? अल्लाह खुद फरमाते हैं वल्लाहु खैरुल माकिरीन. अल्लाह इज द बेस्ट ऑफ प्लानर्स. तो कुरान मजीद की जो तरतीब है सूरतों की, क्या वो तरतीब ऐसे ही हैज़र्ड हो सकती है? हरगिज़ नहीं हो सकती, बल्कि वो तरतीब डेफिनेटली कुछ हिकमत रखती है। अगरचे वो हिकमत अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने हमें नहीं बताई, लेकिन कुरान मजीद अल्लाह सुब्हानहू व तआला की प्रिस्क्राइब करदा तरतीब के मुताबिक है। लिहाजा सूरतों की तरतीब जो है वो यकीनन कुछ हमारे लिए मैसेज रखती है। अल्लाह सुब्हानहू व तआला जज़ाए खैर दे उलमाए कराम को, जिन्होंने गौर व फ़िक्र करके हमें सूरतों के दरमियान जो रब्त है, जो कनेक्शन है कि इस सूरत के बाद ये सूरत क्यों आई, क्या लिंक है इनके दरमियान में, ये हमें बताया। तो इससे पिछली जो सूरत है, सूरतुल फतह, सूरतुल फतह जो है, इसमें बात होती है जिहाद के हवाले से। ठीक? अच्छा, अब जिहाद का मकसद क्या है? क़िताल, जिहाद मकसद क्या है इस्लाम में? ऐसे ही लोगों की गर्दनें उड़ाते फिरना, फालतू में लैंड कॉन्कर करते रहें, हैं? लोगों को अज़ियतें देना, ये तो मकसद नहीं है इस्लाम के नज़दीक। रादर इस्लाम के नज़दीक जिहाद का मकसद ये है कि
دنیا میں جو خرابیاں اور خرافات پھیلی ہوئی ہیں نا، انسان اس سے دنیا کو پاک کر کے اللہ سبحانہ و تعالی کا پیغام دنیا میں نافذ کر سکے، یہ جہاد کا مقصد ہے۔ اگین کیا مقصد ہوا جہاد کا اسلام میں؟ اسلام میں جہاد کا یا قتال کا کانسیپٹ کیا ہے، اس کے پیچھے تھیوری کیا چل رہی ہے؟ تھیوری یہ چل رہی ہے بھائی کہ ہمیں دین دنیا والوں کی اصلاح کرنی ہے، ٹھیک؟ اچھا اب اصلاح کون کرے گا؟ کس کی اصلاح افیکٹو ہوگی؟ اسی شخص کی اصلاح افیکٹو ہوگی جو شخص خود اپنی اصلاح کیا ہوا ہو، جو شخص خود اچھے اخلاق و کردار کا مالک ہو، اسی کی اصلاح کرامت ہوگی۔ اکثر دفعہ ہم لوگوں کے بارے میں ایک بات سنتے ہیں، تو لوگ کہہ رہے ہوتے ہیں یار وہ بندہ فلانا بندہ جو ہے باتیں بڑی اچھی اچھی کرتا ہے لیکن اس کی باتوں میں اثر نہیں ہوتا۔ کیوں نہیں ہوتا اثر بھائی؟ کیونکہ وہ شخص جو ہے خود اپنی بتائی باتوں پہ عمل نہیں کر رہا، اس لیے اثر نہیں آتا باتوں میں۔ لہٰذا ان آرڈر فار جہاد ٹو بی افیکٹو کیا ضروری ہے کہ انسان خود تو پہلے اصلاح کیا ہوا ہو اپنی، تب لوگوں کی اصلاح کرے گا نا۔ کیا کہتے ہیں ہم؟ چینج بگنز فرام ودن کہتے ہیں یہ بات۔ تو سورۃ الفتح talks about Surah Al-Fath talked about amending the world, while this surah talks about amending one's own self. اپنے مطالعے کے دوران میں تفسیر بیان القرآن مولانا اشرف علی تھانوی صاحب کی تفسیر ہے، اس کا بھی مطالعہ کیا تھا میں نے، تو وہاں پہ مولانا اشرف علی تھانوی صاحب نے نا بڑا خوبصورت لفظ استعمال، بڑا ایک اچھا فریز استعمال کیا ہے کمپیئرنگ ود ٹو سوراز، اور وہ ہے کہ سورۃ الحجرات میں سورۃ الفتح میں بات ہوئی ہے اصلاح آفاق بالجہاد کی، جہاد کے ذریعے سے پوری دنیا کی اصلاح کرنا، جبکہ یہ صورت بات کرتی ہے اصلاح انفس بالارشاد، کہ انسان اپنے نفس کی اصلاح کرے، کس کے ذریعے سے؟ ارشادات کے ذریعے سے۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی جو ارشادات ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان ارشادات کی جو قولی اور فعلی تشریح کی ہے، اس کی مدد سے انسان کو اس صورت میں اپنے نفس کی اصلاح کرنے پر اجاگر کیا گیا ہے، اکسایا گیا ہے۔ تو یہ ہمارا پہلا پیرل ہو گیا۔ دوسرا پیرل، آپ لوگ کے پاس اس کا قرآن موجود ہے؟ اگر قرآن موجود ہے تو آپ لوگ سورۃ الحجرات سے بالکل جو امیڈیٹلی پہلے والی آیت ہے، یعنی کہ سورۃ الفتح کی آخری آیت، اسے دیکھیے کیا ہے وہ آیت۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، محمد رسول اللہ والذین معه اشداء علی الکفار رحماء بینہم تراہم رکعا سجدا یبتغون فضلا من اللہ ورضوانا till the end۔ یہ آیت بات کر رہی ہے صحابہ کی شان کے بارے میں۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ اتنی بڑی آیت انفیکٹ یہ پورے کے پورے جو آخری رکوع ہے نا سورہ فتح کا، یہ صحابہ کی شان میں، یہ مطلب گویا کہ آپ کہتے ہیں ڈیڈیکیٹڈ ٹو صحابہ۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ صحابہ کو ایگزالٹ کیے جا رہے ہیں، صحابہ کی تعریف کر رہے ہیں۔ اب سوال یہ بندے کے دل میں پیدا ہو سکتا ہے کہ صحابہ کو اتنا اونچا درجہ مل کیسے گیا؟ آخر انہوں نے ایسا کیا کیا تھا کہ انہیں اتنا زبردست درجہ مل گیا کہ قرآن مجید میں ہم دیکھتے ہیں کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ صحابہ کا ذکر کرتے ہوئے کیا فرماتے ہیں؟ رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ، کیا ترجمہ؟ رضی اللہ، اللہ ان سے راضی، ورضوا عنہ، وہ اللہ سے راضی۔ یہ کوئی معمولی سرٹیفیکیشن نہیں ہے، یہ بہت بڑی سرٹیفیکیشن ہے، بہت بڑا رتبہ ہے جو اللہ سبحانہ و تعالیٰ صحابہ کو دے رہے ہیں۔ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اتنا بڑا رتبہ صحابہ کو مل کیسے گیا؟ اس پہ ڈیفینیٹلی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت کا اثر تو تھا، لیکن صحابہ کے اپنے کیریکٹر ٹریٹس کیا تھے جس کی وجہ سے انہیں رتبہ مل گیا؟ اس کا سوال ہمیں یہ سورت دیتی ہے، سورہ حجرات۔ سورۃ الفتح میں it ends with a description of the exalted status of the Sahaba, and this surah provides us with an insight into the strict standards of respect they were expected to observe with regard to Rasulullah, and because of the respect that these Sahaba showered on Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, were they bestowed by Allah subhanahu wa ta'ala with such a status۔ ٹھیک، تو یہ ہمارے اس صورت کے اینڈ پچھلی صورت کے درمیان کے لنکس ہو گئے۔ ونس اگین I'll take a 30 second pause، اینڈ اس میں اگر کسی کو کوئی کوشچن ہے
अभी तक जो सेशन हुआ है तो वो क्वेश्चन पूछ लें एंड देन वी मूव ऑन। आप लोग माइक खोल सकते हैं क्वेश्चन पूछने के लिए, माइक खोल सकते हैं और फिर अपने आप को दोबारा से म्यूट कर दीजिएगा। चलें, आई एम अज्यूमिंग कि कोई क्वेश्चन नहीं है, सो नाउ वी मूव फॉरवर्ड। अच्छा, we'll be linking this surah into some themes, ठीक है, जैसे कि हमने पहले भी देखा था। तो पहले हम बात करेंगे मजमूई तौर पे पहली 5 आयात, ठीक। तो first what we'll do is that we are going to recite the first 5 ayat, then we are going to take a look at the translation of those ayat, उनकी हम तफसीर देखेंगे, डाइसेक्ट करेंगे उन आयात को, एंड फिर इन तमाम से निकलने वाले जो प्रैक्टिकल लेसन्स हैं, जो हमारे टेक होम मैसेजेस हैं, हम उनकी बात करेंगे। तो चलिए, सबसे पहले someone is annotating on the screen, please don't annotate, okay। तो सबसे पहले हम इन आयात को तिलावत कर लेते हैं। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله واتقوا الله إن الله سميع عليم يا أيها الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض أن تحبط أعمالكم وأنتم لا تشعرون إن الذين يغضون أصواتهم عند رسول الله أولئك الذين امتحن الله قلوبهم للتقوى لهم مغفرة وأجر عظيم إن الذين ينادونك من وراء الحجرات أكثرهم لا يعقلون ولو أنهم صبروا حتى تخرج إليهم لكان خيرا لهم والله غفور رحيم। तो अब वर्स 1 हमारे सामने है। या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ए लोगों जो ईमान लाए हो, ला तुक़द्दिमू, सबक़त न करो, बैन यदयिल्लाहि व रसूलिही वत्तक़ुल्लाह, अल्लाह और अल्लाह के रसूल के आगे सबक़त मत करो। अभी हम इसकी तफसील देखेंगे। वत्तक़ुल्लाह, और अल्लाह सुब्हानहु व तआला से डरो। इन्नल्लाह समीउन अलीम, बेशक अल्लाह सुब्हानहु व तआला हर वक्त सुनने वाला और हर चीज को जानने वाला है। English translation, you have it on your screens. O you who believe, do not proceed ahead of Allah and His Messenger and fear Allah. Surely Allah is all hearing, all knowing. अच्छा, इस सूरत का एक शान नुज़ूल है। शान नुज़ूल क्या होता है कि कुरान मजीद की बाज़ आयात, बाज़ सूरतें ऐसी हैं जो कि एक पर्टिकुलर वाक़े के कॉन्टेक्स्ट में नाज़िल हुई। तो वो कॉन्टेक्स्ट समझना हमारे लिए बहुत ज़रूरी होता है, ठीक। तो यहाँ पे इस सूरत का कॉन्टेक्स्ट क्या है, ये आप लोग को बता देते हैं। भाई हुआ ये कि जैसे कि मैंने बताया कि ये सूरत कब नाज़िल हुई है, डेफिनेटली 6th ईयर ऑफ हिजरा के बाद नाज़िल हुई है। तो 6th ईयर ऑफ हिजरा से बिल्कुल 1 साल पहले 5वां साल था हिजरत का। 5वें साल ऑफ हिजरत में एक बड़ा इंपॉर्टेंट इवेंट पेश आया एंड दैट वाज ग़ज़वाए खंदक। ग़ज़वाए खंदक में मुसलमानों के खिलाफ सारे अरब के कबाइल आए थे लड़ने के लिए एंड शिकस्त खुर्दा होके वापस लौटे थे। सो उसके बाद 5th ईयर ऑफ हिजरा के बाद एज सच काफिरों की तरफ से कोई पेशकदमी नहीं आई है मुसलमानों की तरफ। लिहाजा क्या हुआ, 5th ईयर ऑफ हिजरा के बाद इस्लाम का पैगाम जो है वो काफ़ी तेज़ी से कबाइल वगैरह में फैलना शुरू हो गया, इंक्लूडिंग सम बेडुइन ट्राइब्स। अच्छा, अब बेडुइन ट्राइब्स क्या है भाई? मदीना है, लेट्स से दिस इज मदीना, ठीक, दिस इज मदीना।
اینڈ مدینہ کے آؤٹسکرٹس میں کچھ قبائل رہتے تھے جو کہ کیا کیا کرتے ہیں، ان کا طریقہ کیا ہوتا تھا کہ بھائی لیٹ سے کہ نومیڈک ٹرائبس، آپ سمجھ لیں کیا نومیڈک ٹرائبس. سو واٹ دی یوز ٹو ڈو واز کہ بھائی ایک جگہ پہ لیٹ سے کھانا پانی وغیرہ اویلیبل ہے، جانوروں کے لیے چرنے ورنے کا سامان ہے، تو یہاں پہ آ کے رکے، جب یہ ختم ہو گیا تو کہیں اور چل بسے، کسی اور جگہ کو ڈھونڈنا اسٹارٹ کر دیا، کسی اور پیسچر کو کی تلاش میں نکل گئے. تو کچھ نومیڈک ٹرائبس ایسے تھے جو کہ اسلام کے میسج سے ذرا انسپائر ہوئے. ان میں سے ایک ٹرائب تھا جس کا نام تھا بنو تمیم. بنو تمیم. اچھا جی، اب بنو تمیم والوں کو پتا چلا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں. سو دے ان کو پتا چلا کہ بھائی ایک آدمی سے نبوت کا دعویٰ کیا ہے. تو دے سیٹ کہ ایسا کرتے ہیں کہ مدینہ جاتے ہیں اور دیکھتے ہیں اگر یہ شخص واقعی نبی ہے تو اس پہ ایمان لے آتے ہیں، ہمارے لیے بہت سعادت کی بات ہوگی. اور اگر یہ نبی نہیں ہے اینڈ فیوچر میں اس نے لیٹ سے کوئی بادشاہ بننا ہے، پوٹینشلی بادشاہ بن سکتا ہے یہ، تو بہت اچھی بات ہے، ہم ان سے ایلیجینس کر لیتے ہیں. لہٰذا تاکہ اگر یہ فیوچر میں بادشاہ بنتے ہیں تو ہم ان سے اپنے فائدے ایکسٹریکٹ کر سکیں. سو ان آئدر کیس ہمارے لیے یہ ون ون سچویشن ہوگی. ایسا کرتے ہیں مدینہ جاتے ہیں اینڈ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ملاقات کر کے آتے ہیں. تو گئے بھائی یہ لوگ مدینہ، پتہ چلا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نبی ہیں، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم پہ ایمان لے آئے. اچھا، چونکہ تھے یہ بیڈوین ٹرائبس، obviously بیڈوین ٹرائبس کا شہر کی تہذیب و تمدن سے، شہر کے جو مینرزمز ہیں ان سے بہت زیادہ واسطہ نہیں پڑا ہوتا. لہٰذا شہر کی اصطلاح میں اگر دیکھا جائے، شہری کانٹیکس میں دیکھا جائے، ذرا بے ادب قسم کے رف قسم کے لوگ ہوتے ہیں یہ. تو اس قبیلے کے لوگوں سے اس سٹے کے دوران، جو کہ مدینہ میں ان کا سٹے تھا، کچھ ایسے اعمال سرزد ہوئے جو کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے شایان شان نہیں تھے. تو ان 5 آیات میں ہمیں ان کا ذکر ملے گا. اب یہ جو پرٹیکولرلی دا فرسٹ 3 آیات ہیں نا، ان کا اسی واقعے کے اندر ایک اور پرسپیکٹیو بنتا ہے. اب اس پرسپیکٹیو پہ وہ یہ ہے کہ بنو تمیم والے آئے، اسلام قبول کر لیا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ یہ ہوا کرتا تھا کہ جب بھی کوئی قبیلہ آ کے اسلام قبول کرتا نا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کیا کرتے تھے کہ وہ جو لوگ آئے ہوتے تھے ان میں سے کسی ایک کو ان کے اوپر امیر مقرر کر کے بھیج دیا کرتے تھے. یہ کیوں کرتے تھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم؟ کئی ریزنس. پہلا ریزن تو یہ کہ امیر کی موجودگی بھائی بہت ضروری ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر 2 بندے بھی کام کر رہے ہوں نا ساتھ، تو ان میں سے چاہیے ہے کہ ایک امیر ہو دوسرا معمول ہو. ایک اور حدیث رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی، جس قوم کا کوئی امیر نہیں ہوتا تو اس کا امیر کون ہوتا ہے؟ شیطان ہوتا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کیا کرتے تھے کہ امیر خود بنا کے بھیج دیتے تھے، لوگوں کے اوپر نہیں چھوڑتے تھے کہ تم لوگ امیر بناؤ. کیوں ایسا کرتے تھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم؟ کیونکہ اگر آپ نے لوگوں کے اوپر چھوڑ دیا کہ امیر بناؤ تو اس میں کانفلکٹ کا چانس پیدا ہو سکتا ہے. ہو سکتا ہے کچھ لوگ ایسے ہو چاہ رہے ہو کہ فلاں بندے کو امیر ہونا چاہیے، کچھ لوگ اس کے خلاف ہو کے نہیں، اسے امیر نہیں ہونا چاہیے، اسے امیر ہونا چاہیے. تو یہ اگین ایک ذرا سی جنگ و جدل والی سچویشن کریٹ کر سکتا ہے. اب جب اس طریقے کی جنگ و جدل والی سچویشن آ رہی ہے، کیونکہ ظاہر ہے 2 بندوں کے سوچنے کا انداز سیم نہیں ہوتا، 5 انگلیاں برابر نہیں ہے، تو 2 بندوں کے سوچنے کا انداز کیسے سیم ہوگا؟ تو اس کانفلکٹ کو اوائڈ کرنے کے لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کیا کرتے تھے کہ آپ خود ایک امیر مقرر کر کے بھیج دیا کرتے تھے. You know what? This also tells us about the importance of religion in any society. کہیں بھی ریلیجن کی امپورٹنس سے پتہ چلتی ہے. کیسے؟ یار ہم ریلیجن کو کے بارے میں یہ بات کہتے ہیں نا کہ ریلیجن از اے اسٹینڈرڈ فار ایوری ون، کہ اٹ از اے سیٹ آف رولس جس پہ تمام لوگوں نے عمل پیرا ہونا ہے. اور یہ سیٹ آف رولس کس نے دیا ہے؟ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے دیا ہے. دا ہائیسٹ ذات، اس نے یہ آپ کو سیٹ آف رولس دیا ہے. اب پرابلم یہ ہے کہ اگر ہم ریلیجن کو ہٹا دیں سائڈ سے تو آپ ایک کنسنسس پہ پہنچ ہی نہیں سکتے کہ دس شوڈ بی فالوڈ، دس شوڈ ناٹ بی فالوڈ. لہٰذا ہم آج کل نہیں دیکھتے کہ لوگ ریبیل کر رہے ہوتے ہیں ہر وقت، ہر چیز کو سوشل کنسٹرکٹ بنا کے پیش کر دیا جاتا ہے. ہم کیوں اس پہ عمل کریں؟ یہ تو لوگوں کی بنائی ہوئی باتیں ہیں، ہم کیوں اس کو مانیں؟ لہٰذا جب ہم نے لوگوں کا واسطہ ہی بیچ سے ہٹا دیا اینڈ ایک بہت ہی ایکسالٹڈ ہستی کی طرف ہم نے رجوع کر لیا اپنے اختلافات کے حل کے لیے، تو اس سے بھی سوسائٹی کی ہارمنی پیدا ہوگی. اور اس سے ہمیں ریلیجن کی امپورٹنس کا بھی پتہ چلتا ہے کہ ریلیجن اس لیے ضروری ہے
تاکہ انسان اس طریقے کے پیٹی اختلافات سے اپنے آپ کو بچا سکے. بہرحال اس وجہ سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایک امیر بنا کے بھیج دیا کرتے تھے. ہوا یہ کہ بنو تمیم میں سے کس کو امیر بنا کے بھیجا جائے، یہ معاملہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو زیر غور تھا. اور اس وقت آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی مجلس میں شیخین بھی بیٹھے ہوئے تھے. جب صحابہ کے حوالے سے شیخین کی بات کی جاتی ہے تو اس سے مراد حضرت ابو بکر اینڈ حضرت عمر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دونوں سسر مراد ہوتے ہیں رضی اللہ تعالی عنہما. تو یہ دونوں بھی اس وقت بیٹھے ہوئے تھے. حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ نے کہا کہ میرے خیال میں جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو چاہیے ہے کہ حضرت قعقاع، it's a very difficult pronunciation، لکھ کیوں نہیں رہا ہے حضرت قعقاع، why is it not writing؟ I'll try writing again. قعقاع بن معبد کو ایمبیسڈر بنا کے کو امیر بنا کے بھیجا جائے. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ڈس اگریڈ. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ نہیں، حضرت قعقاع بن معبد کو نہیں، میرے خیال میں امیر ہونا چاہیے ہے حضرت اقرع بن حابس کو. اچھا یہ جس کا بھی مائک کھلا ہوا ہے، اف یو ہیو اے کوسچن پلیز آسک یور کوسچن، ادروائز آپ مائک بند کر دیجیے برائے مہربانی. اچھا یہ حضرت ابوبکر کی سجیشن تھی، یہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی سجیشن. یہاں پہ پیدا ہو گیا دونوں میں اختلاف. حضرت ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ تم مجھ سے اختلاف ہی کرنا چاہتے ہو اس لیے تم یہ بات کر رہے ہو. تو عمر نے کہا نہیں بھائی ایسی بات نہیں، میں آپ سے اختلاف like I'm not doing اختلاف for the sake of اختلاف. I have my own reasons for this. بہرحال اس اختلاف کے نتیجے میں ایک بحث انسو ہو گئی اور اس بحث کے نتیجے میں کیا ہوا کہ ان صحابہ کی آواز رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی آواز سے بلند ہو گئی اینڈ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اس سے تکلیف ہوئی اینڈ یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ادب کے شایان شان بھی نہیں تھا. اب کوئی ایسی سمجھے نا یار کہ پیرنٹس کے سامنے دو بچے بلند آواز میں لڑ رہے ہیں، کیا یہ پیرنٹس کے ادب کے خلاف نہیں ہے پیرنٹس کے ادب کے خلاف ڈیفینیٹلی. تو یہ چیز آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ادب کے خلاف تھی. لہٰذا یہ آیت، اس کی اگلی آیت اینڈ اس کی اگلی آیت جو ہے یہ اس کانٹیکسٹ میں نازل ہوئی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے ہمیں ایپیٹوم آف رسپیکٹ کا مظاہرہ کرنا ہے. اینڈ اس ایپیٹوم آف رسپیکٹ کے تقاضوں میں سے ایک تقاضا یہ ہے کہ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی مجلس میں بیٹھے ہوں تو ہماری آواز آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی آواز سے بلند نہ ہو. یہ ون آف دا تقاضاز آف دیٹ رسپیکٹ ہے. ٹھیک، تو یہ ہمیں کانٹیکسٹ بھی سمجھ آ گیا. اینڈ اب آیت کو ذرا سا ڈائسیکٹ کرتے ہیں. ڈائسیکشن ذرا سا آگے آئے گا. ورس نمبر 2 کو دیکھ لیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. یا ایھا الذین آمنوا، اے لوگوں جو ایمان لائے ہو، لا ترفعوا اصواتکم، اپنی آوازوں کو بلند نہ کرو، فوق صوت النبی، نبی کی آواز سے، ولا تجہروا لہ بالقول، اور تجہروا کس سے نکلا ہے؟ جہر سے. ہم کہتے ہیں نا سری نماز، جہری نماز، جہری نماز جس میں زور سے تلاوت کی جاتی ہے. لہٰذا یہاں پہ بھی ولا تجہروا سے مراد یہی ہے کہ اپنی آوازوں کو بلند نہ کرو، یعنی کہ اس طریقے سے تڑخ کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے بات نہ کرو. ولا تجہروا لہ بالقول کجہر بعضکم، جیسا کہ تم لوگ ایک دوسرے سے آپس میں اکثر دفعہ تڑخ کے بات کرتے ہو. کجہر بعض لبعض ان تحبط اعمالکم، اس ڈر سے کہ کہیں تمہارے اعمال ضائع نہ ہو جائیں. یعنی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ اسی طریقے سے تڑخ کے بات کرنے سے ڈر ہے کہ ہمارے اعمال ضائع ہو جائیں. اعمالکم وانتم لا تشعرون، اور تمہیں خبر بھی نہ ہو کہ تمہارے اعمال ضائع ہو چکے ہیں. اب ہم اچھا یہ انگلش ٹرانسلیشن بھی دیکھ لیجیے. For you who believe, do not raise your voices above the voice of the prophet, and be not loud when speaking to him, as you are loud when speaking to one another, lest your good deeds should become void while you are not aware. Now we'll take a look at these two ayat in greater detail. ٹھیک، اچھا پہلے ایک بات یہ سمجھ لیجیے، قرآن مجید میں کل ملا کے آیات کتنی ہے؟ 6600 سے متجاوز. ان 6600 آیات میں سے صرف 90 آیات ایسی ہیں
جو کہ یا ایھا آمنو سے سٹارٹ ہوتی ہیں، یعنی کہ یہ اسپیشلی مسلمانوں کی طرف ٹارگیٹڈ ہے۔ کیا قرآن مجید صرف مسلمانوں کی ہدایت کے لیے ہے؟ نہیں، کافروں کی ہدایت کے لیے بھی ہے، لیکن ایک ایسی کتاب جو کہ آفاقی ہدایت کے لیے ہے، وہاں پہ جب کسی کو بالکل خاص کر کے بات کی جا رہی ہے، اس کا مطلب ہے کہ انہیں ایک اسپیشل پروٹوکول دیا جا رہا ہے۔ مسلمانوں کو اللہ سبحانہ و تعالیٰ ان 90 آیات میں بڑا اسپیشل پروٹوکول دیتا ہے، ان 90 میں سے 3 یا 4 آیتیں اسی صورت میں، یعنی کہ یہ صورت اپنی آیات کی کے الفاظ کے ذریعے سے ہی بتا رہی ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس صورت میں مسلمانوں کو کیا پروٹوکول دے رہے ہیں، اللہ سبحانہ و تعالیٰ کیا مسلمانوں سے ایکسپیکٹ کر رہے ہیں، کیا ایکسپیکٹ کیا جا رہا ہے کہ تم لوگ بھائی یہ سیکھ لو۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ گویا کہ کہہ رہے ہیں کہ میں تم لوگوں کو سنوارنا چاہتا ہوں، تم لوگوں کا اخلاق بنانا چاہتا ہوں، مزین کرنا چاہتا ہوں۔ لہٰذا یا الذین آمنو کی اس صورت میں جنرلی سگنیفیکنس پتہ چلی، اینڈ اس صورت کی ایز اے ہول سگنیفیکنس پتہ چلی کہ 90 میں سے 3 یا 4 آیتیں اسی صورت کے اندر ہیں، چھوٹی سی 18 آیتوں کی صورت میں 3 یا 4 آیتیں موجود ہیں۔ بہرحال اے لوگوں جو ایمان لائے ہو لا تقدموا بین یدی اللہ ورسولہ واتقوا اللہ۔ اب مطلب کیا ہے اس کا؟ سبقت نہ کرو اللہ اور اللہ کے رسول پر۔ اس کے بہت سارے مطلب ہو سکتے ہیں۔ دیکھیے، ایک تو مطلب یہی ہے کہ اللہ اور اللہ کی مرضی کے آگے بات نہ کی جائے۔ ایک بہت امپورٹنٹ مطلب اس کا یہ ہے، اللہ اور اللہ کی مرضی کے آگے بات نہ کی جائے، یعنی کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی طرف سے کوئی حکم آ گیا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے کوئی حکم آ گیا، اب اس کے اوپر کٹ حجتیاں کرنا، اس کے خلاف لاجکس پیش کرنا، یہ کہنا کہ جی یہ حکم تو اس وجہ سے تھا، اب چونکہ یہ وجہ نہیں رہی لہٰذا یہ حکم بھی کالعدم ہو گیا ہے، کینسل ہو گیا ہے۔ مختلف طریقے کی غلط لاجکس پیش کرنا اللہ اور اللہ کے رسول کے آرڈر کے خلاف، مطلب اللہ اور اللہ کے رسول کے آرڈر کے مقابلے میں یہ بھی اسی سبقت اللہ اور اللہ کے رسول پر سبقت کرنے کے معنی میں ہے۔ ٹھیک، اچھا اب ہم کس مذہب کے پیروکار ہیں؟ ہم پیروکار ہیں مذہب اسلام کے۔ اسلام، آئی ایم رائٹنگ ڈاؤن دا ورڈ اسلام ہیئر۔ اسلام لفظ کے روٹ ورڈز کیا ہیں؟ سین، لام، میم۔ یہ سین لام میم کا جو روٹ ورڈ ہے نا، اس روٹ ورڈ سے جو الفاظ وجود میں آتے ہیں، اینڈ ہمارا جو دین کا نام ہے اسلام، اس کا مطلب کیا ہے؟ اس کا مطلب یہ ہے، اکثر جب ہم کیا بات کہتے ہیں، اسلام تو نکلا ہی سلامتی سے ہے، بھائی یہ کانسیپٹ پرابلمٹک ہے پلیز، ٹھیک ہے؟ تو برائے مہربانی یہ بات لوگوں سے نہ کی جائے تو بہتر ہے۔ ابھی بتا رہا ہوں میں اسلام کا مطلب کیا ہے۔ اسلام کا مطلب ہوتا ہے سرے تسلیم خم کرنا، ٹوٹل سبمیشن۔ دس از واٹ اسلام مینس، ٹوٹل سبمیشن، یعنی اللہ اور اللہ کے رسول نے جو کہا، جیسے کہا، من و عن اس کو فالو کرنا، یہ اسلام ہے۔ یہ نہیں کہ اسلام تو ہے ہی مذہب سلامتی کا، ہم تو امن پسند لوگ ہیں، نہیں نہیں نہیں، یہ مطلب یہ بات نہیں ہے۔ So if some words was released for a particular incident and is no longer applicable for today's time، تو دیکھیں اس کے بارے میں احمد صاحب کا کوشچن ہے کہ if some verse was revealed، اچھا ریلیزڈ نہیں ریویلڈ ہوگا یہاں پہ، for a particular incident and is no longer applicable for today's time، تو اس میں یہ ہوتا ہے کہ ہمیں قرآن اور حدیث سے اس کے بارے میں کوئی واضح بات مل گئی ہوتی ہے، ٹھیک ہے؟ جیسے کہ شراب کے بارے میں ایک آیت ہے جو کہ کیا کہہ رہی ہے کہ شراب میں کچھ فائدے ہیں لوگوں کے لیے اور کچھ برائیاں ہیں لوگوں کے لیے۔ اس سے بظاہر کیا پتہ چلتا ہے کہ ٹھیک ہے شراب پی جا سکتی ہے، اینڈ ان فیکٹ وہ آیت نازل ہی اس وقت ہوئی تھی جب شراب حلال تھی، حرام نہیں کی گئی تھی، لیکن آگے ہمیں پتہ چل گیا نا آیات کے ذریعے سے کہ وہ حرام کر دیا گیا ہے۔ اسی طریقے سے اگر کوئی واقعہ ایسا ہے جس کے حوالے سے جو حکم تھا وہ اسی وقت کے لیے تھا، اب وہ حکم نہیں ہے، تو اس کے بارے میں قرآن میں ہی یا حدیث میں ہمیں صاف اشارہ مل جائے گا۔ اگر ایسا نہیں ہے تو وہ حکم ابد تک چلے گا۔ اس کی آپ کو ایک مثال پیش کر دیتے ہیں۔ وہ مثال ہے کہ ٹخنوں کو مردوں کے لیے کیا ضروری ہے کہ انہیں انکورڈ رکھیں۔ واجب ہے مسلمان مردوں پر کہ ان کے ٹخنے ہر وقت انکورڈ۔ کیوں؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس کی حکمت بیان فرماتے ہیں کہ ٹخنوں کو کورڈ رکھنا
یہ تکبر کی علامت ہے۔ اب کوئی شخص کہے کہ آج کے زمانے میں تو ٹخنے کورڈ ہونا تکبر کی کوئی علامت نہیں ہے، لہٰذا یہ حکم منسوخ ہو چکا ہے، اپنے ٹخنے کورڈ رکھو، تو اس کا یہ کہنا غلط ہوگا۔ کیوں؟ کیونکہ ہمارے پاس کوئی ایسی دلیل نہیں ہے جو کہ اس حکم کو منسوخ قرار دے دے۔ یاد رکھیے گا، شریعت میں کسی بھی حکم کا دار و مدار اس حکم کی حکمت پر نہیں، اس کی علت پر ہوتا ہے۔ کیا مطلب؟ کسی حکم کی کوئی وزڈم ہے، ہو سکتا ہے وہ وزڈم آپ کو بتا دی گئی ہو سکتا ہے وہ وزڈم آپ کو نہیں بتائی گئی ہو، آپ نے خود غور و فکر کر کے اس میں سے وزڈم نکالی۔ ٹھیک، اول تو اگر اس کی وزڈم آپ کو بتا دی گئی ہے، تب بھی کیا ضروری ہے کہ اس وزڈم کو پورا دیکھیں؟ ایک وزڈم آپ کو بتا دی گئی، جیسے اس حکم میں وزڈم بتا دی گئی ہے کہ کیا وزڈم ہے؟ ٹخنے کور رکھنے کے انکورڈ رکھنے کے حوالے سے کہ تکبر پیدا نہ ہو۔ اگرچہ آج تکبر کی علامت نہیں سمجھا جاتا، لیکن کوئی شخص اگر ٹخنے کورڈ رکھ رہا ہے نا، یہ سوچتے ہوئے کہ میرے دل میں تکبر نہیں ہے، تو یہی چیز کی علامت ہے کہ اس کے میں تکبر ہے۔ ٹھیک، اسی طریقے سے کچھ حکم ایسے ہوتے ہیں جس میں ہم خود یہ اپنے حساب سے کیلکولیٹ کرتے ہیں کہ اس حکم کی یہ حکمت ہوگی۔ کیا کنکلوسیو پروف ہے آپ کے پاس کہ اس حکم یہی حکمت ہے جو آپ نے سوچی ہے؟ لہٰذا یاد رکھیے گا یہ بات کہ شریعت میں کسی بھی حکم کا دار و مدار اس حکم کی علت پر ہوتا ہے۔ علت کا مطلب کیا؟ جو آرڈر ہے، آرڈر اٹ سیلف، اس کے اوپر دار و مدار ہے، اس کی حکمت پہ دار و مدار نہیں۔ ٹھیک، تو احمد صاحب آپ کے کوشچن کا آنسر یہ ہے کہ اگر کوئی حکم ایسا ہے نا جو کسی پرٹیکولر وقت کے ساتھ خاص تھا، تو ہمیں قرآن حدیث سے اس کے بارے میں پتہ لگ جائے گا۔ اپنی مرضی سے ہم یہ چیز کنکلوڈ نہیں کریں گے کہ یہ حکم اسی وقت کے لیے تھا۔ فار ایگزامپل ایک اور مثال پیش کرتا ہوں بس میں آخری، اس کے بعد پھر آگے بڑھیں گے۔ کافروں کے لیے دعائیں مغفرت کرنا قرآن نے منع کیا گیا ہے۔ کوئی شخص یہ کہے کہ وہ اس پرٹیکولر انسیڈنٹ کے لیے تھا، اب ہم کافروں کے لیے دعا مغفرت کر سکتے ہیں، کوئی دلیل لاؤ جس کی بیسس پہ تم یہ بات کہہ رہے ہو؟ کوئی دلیل نہیں ہے، لہٰذا یہ حکم تا ابد ہے کہ ہم کافروں کے لیے دعا مغفرت نہیں کر سکتے۔ ہاں، جب تک وہ زندہ ہیں ان کے دعا ہدایت ضرور کر سکتے ہیں۔ ٹھیک، تو لا تقدموا بین یدی اللہ ورسولہ واتقوا اللہ، اسلام کے آگے اپنی لاجک نہیں چلانی۔ ٹھیک ہے، ٹوٹل سبمیشن کے بارے سے بات ہو رہی تھی، تو یاد رکھیے گا اسلام کا مطلب ٹوٹل سبمیشن ہے، سلامتی نہیں ہے۔ لہٰذا اگر اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا کسی پرٹیکولر موقع میں جہاد کا حکم ہوگا، ہم جہاد کریں گے۔ یہ نہیں کہ اسلام تو سلامتی کا مذہب ہے، live and let live، this is Islam. No, this is not Islam. ٹھیک، I hope I am able to make my point very clear. تو اسلام کا مطلب سلامتی نہیں ہے، ٹھیک، ٹوٹل سبمیشن۔ اینڈ جب ہم کہہ رہے ہیں کہ اسلام کا مطلب ٹوٹل سبمیشن ہے، لہٰذا کیا ضروری ٹھہرا کہ اللہ اور اللہ کے رسول نے جو حکم دے دیا ہے اس کے آگے سبمٹ، بس، نو اوپینینز آف آر اون ان دس ریگارڈ۔ ہاں، ہم یہ سوچ سکتے ہیں کہ یہ حکم کیوں دیا گیا ہوگا، اس کے بارے میں غور و فکر کرنا اس وقت ویلڈ ہے جب ہم اس سے اپنے دل کی تسلی چاہ رہے ہوں، کٹ حجتی کرنے کے لیے نہیں، مین میخ نکالنے کے لیے نہیں، اسلام کے آرڈرز میں کیڑے نکالنے کے لیے جائز نہیں ہے یہ کرنا، کیونکہ اس سے ٹوٹل سبمیشن جو کہ اسلام کا ہم سے تقاضا ہے وہ ٹوٹ جائے گا۔ اسی طریقے سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب زندہ تھے، حیات جب دنیاوی حیات میں تھے، اب برزخی حیات میں ہیں، دنیاوی حیات جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو حاصل تھی، اس وقت اس کا کیا مطلب ہوگا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اگر کسی معاملے میں آپ سے رائے نہیں مانگ رہے تو اپنی رائے مت دیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اگر کوئی بات کہی ہے تو اس کے آگے کوشچننگ فالتو کی نہیں۔ ٹھیک، واتقوا اللہ، اور اللہ سے ڈرو۔ یہ بات کہنے کے بعد لا تقدموا بین یدی اللہ ورسولہ کہنے کے بعد امیڈیٹلی واتقوا اللہ کیوں آ رہا ہے؟ کیونکہ ایک شخص اسی وقت صحیح معنوں میں اپنے آپ اپنا سر تسلیم خم کر سکے گا جب تک وہ اللہ سے ڈرے گا، جب تک اس کے دل کے اندر اللہ کی عظمت اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت بیٹھی ہوگی، تبھی وہ ان احکامات پہ عمل کرے گا۔ Can you please also tell how to fear Allah? اوکے، انشاءاللہ اس کے بارے میں بات آ جائے گی تھوڑی سی۔
اس کے تقاضے کیا ہیں؟ فیئرنگ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے، وہ انشاء اللہ اپنے مقام پہ آ جائیں گے. واتقوا اللہ ان اللہ سمیع علیم. السلام علیکم. We came to Allah. Then why is it? It's only related to Muslims, not for non-Muslims. دیکھیے انا للہ و انا الیہ راجعون یہ ہم مسلمانوں اور غیر مسلموں دونوں پہ پڑھ سکتے ہیں کیونکہ دعا نہیں. یہ انفیکٹ ایک ریمائنڈر ہے ہمارے لیے. کسی کی بھی موت، کافر کی موت بھی ہمارے لیے ریمائنڈر ہے کہ ہمیں اللہ کے پاس لوٹ کے جانا ہے. مسلمان کی موت بھی ہمارے لیے ریمائنڈر ہے. لیکن ہم کسی کافر کے لیے دعا مغفرت نہیں کر سکتے. امید ہے کہ میں آپ کا جو کوئری ہے اس کو میں آنسر کر سکا ہوں گا. تو ان اللہ و انا الیہ راجعون کہا جا سکتا ہے بیکاز دس سروس ایز اے ریمائنڈر، یہ دعا نہیں ہے. واتقوا اللہ، اللہ سے ڈرو. ان اللہ سمیع علیم. کیوں ضروری ہے اللہ سے ڈرنا؟ کیونکہ تم جو بھی بات کہتے ہو، سمیع کا جو لفظ ہے نا، ریمبر سمیع از ڈفرینٹ، سامع از ڈفرینٹ. ترابی ہوتی ہے اس میں سامع کھڑا ہوتا ہے پیچھے، اس کو ہم سمیع نہیں بولتے ہیں. سمیع کا مطلب ہوتا ہے ہر وقت سننے والا. اللہ سبحانہ و تعالی جو بھی تم بولتے ہو، تم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم کے آگے اگر زبان درازی کرتے ہو، اللہ اسے سن رہا ہے. چلو ٹھیک ہے، تم سامنے ظاہری ادب کی خاطر سامنے ظاہری ادب کی خاطر، ادب نہیں، چلو ادب تو نہیں ہے نا، ادب تو کا تعلق دل سے ہے. ظاہری بناوٹ کی خاطر چپ ہو کے بیٹھے ہوئے ہو، لیکن دل میں اللہ اور اللہ کے رسول کے احکامات کے خلاف بغض بھرا ہوا ہے، اللہ اسے بھی جانتا ہے. لہٰذا یہاں سمیع کا تعلق کس چیز سے ہوا؟ انسان کے ظاہری اعمال سے. علیم کا تعلق کس چیز سے ہوا؟ انسان کے باطن سے. لہٰذا ان اللہ سمیع علیم کا مطلب کیا ہوا؟ مفہوم کیا نکلا؟ اللہ تمہارے ظاہری اعمال سے بھی واقف ہے، اللہ تمہارے باطن کے اندر جو پوشیدہ ہے اس سے بھی واقف ہے. لہٰذا ضروری ہے کہ ہم اپنے تھاٹ پروسیس میں بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اینڈ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے، سوری ویسے ترتیب الٹ ہو گئی، اللہ اینڈ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے احکامات کی تعظیم ہمارے دلوں میں ہو. یار یہ ٹاپک سے ذرا سا ہٹ کے سوال ہو جائے گا، اس کے بارے میں انشاءاللہ ہم بات کریں گے. ٹھیک ہے. ایک سوال آیا تھا، سر ہم کافر کو سلام کیا نہیں کر سکتے؟ تو یہ ٹاپک سے ذرا سا ہٹ کے ہے، اس کا جواب میں آپ کو پرائیویٹلی دے دوں گا. آپ مجھ سے مجھے واٹس ایپ کر دیجیے گا اینڈ آئی ول آنسر دس کوسچن. بہرحال تو سمیع اور علیم، یہ والی آیت مجھے امید ہے کلیئر ہو گئی ہوگی. آگے یا الذین آمنوا لا ترفعوا اصواتکم، اپنی آواز کو بلند نہ کرو رسول کی آواز پر. اچھا، اب بظاہر ایسا لگ رہا ہے کہ یہ آیت صرف اس وقت کے لیے تھی جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حیات تھے. نہیں بھائی ایسا نہیں. یہ آیت آج بھی اتنی ہی ویلڈ ہے. جب ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی روزہ اقدس پہ حاضری دیں، اللہ سبحانہ و تعالی ہم سب کو بار بار حرمین شریفین کی ادب و احترام والی حاضری نصیب فرمائے. سب آمین کہہ دیجئے. تو اس وقت ضروری ہے کہ ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے روزہ اقدس کا احترام کریں. ایز مسلمز ہمارا یہ عقیدہ ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنی قبر میں برزخی حیات حاصل ہے. جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو برزخی حیات حاصل ہے، لہٰذا جب ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے روضے پہ حاضر ہوتے ہیں تو ہمیں ان تمام آداب کا خیال رکھنا ہے جن آداب کا خیال ہم جن آداب کا خیال صحابہ کے لیے ایکسپیکٹڈ تھا کہ وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی موجودگی میں خیال کریں. ہینس آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے روضہ اقدس کی ویسینٹی میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم پہ بہت زور سے سلام پیش کرنا مناسب نہیں ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے روضہ اقدس کی موجودگی میں زور سے باتیں کرنا مناسب نہیں ہے. What do you mean by برزخ کی حیات؟ دیکھیے برزخ کا مطلب ہوتا ہے پردہ. آپ صلی اللہ علیہ وسلم دنیا میں پردہ فرما چکے ہیں. قبر میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو جو حیات حاصل ہے، اس حیات کی کیا کیفیت ہے اس کا وہ ہم سے پردے میں ہے. یہ مطلب ہے برزخی حیات کا. بس ٹھیک. تو یہ چیز اسی طریقے سے اس آیت کے اندر ایک اور بھی بات پتہ چل رہی ہے. ایک حدیث ہے آپ لوگوں نے اکثر دفعہ سنی ہوگی، العلماء ورثۃ الانبیاء، علماء انبیاء کے وارث ہیں. تو جس طریقے سے
उस वक्त ज़रूरी था कि हम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अदब करें। इसी तरीके से आज भी ज़रूरी है कि हम मरातिब अदबी का ख़याल करें। एंड जब भी जहाँ पे भी मरातिब अदबी में कुछ फ़र्क आ रहा है ना, कोई शख्स अदब के एतबार से डिज़र्व करता है कि उसका अदब किया जाए ज़्यादा, क्या ज़रूरी है कि हम उसका अदब करें, राइट? अदरवाइज़ इस मरातिब अदबी का ख़याल ना रखना, ये बहुत सारे फ़सादात का सबब बन सकता है। मिसाल के तौर पे, पेरेंट्स से बच्चे तमीज़ से बात नहीं कर रहे, क्या ये फ़साद का सबब नहीं बनेगा? सबॉर्डिनेट्स अपने बॉस का की रिस्पेक्ट नहीं कर रहे, क्या ये वर्क प्लेस में फ़साद का सबब नहीं बनेगा? जब ये सब फ़साद का सबब बनते हैं और हम इसको विटनेस करते हैं कि ये फ़साद का सबब बन रहे हैं, तो जो हस्ती इन तमाम हस्तियों से ऊपर है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्या ज़रूरी नहीं है कि हम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रिस्पेक्ट करें? अच्छा, अब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रिस्पेक्ट जो है, वो रोज़े पे भी है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो वरासा हैं उलमा, उनकी भी रिस्पेक्ट है। लिहाज़ा जब हम उलमा की मजलिस में बैठें, तो हम अपनी टोन का ख़याल करें कि उनकी टोन से बुलंद तो नहीं हो रही है, उनको हमारी वजह से तकलीफ़ तो नहीं हो रही है, इसका बहुत ख़याल किया जाए। जब ये आयत नाज़िल हुई ना, तो सहाबा का रवैया क्या था? हज़रत अबू बकर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु अफ़ज़लुल तमाम इंसानों में अंबिया के बाद सबसे अफ़ज़ल हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बेस्ट फ्रेंड हैं। क्या फ़रमाते हैं आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इस आयत के नाज़िल होने के बाद? या रसूलुल्लाह, ये आयत जब कि नाज़िल हो चुकी है ना, तो भई अब मैं आपसे सिर्फ़ कान में सरगोशी ही किया करूँगा। कहीं मेरी आवाज़ आपकी आवाज़ से बुलंद ना हो जाए, इतना कॉशन। हज़रत उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु, नाम से ही ज़रा-सा दहशत आती है हज़रत उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के। बहुत बुलंद आवाज़ के मालिक थे। रिवायात में आता है कि पहाड़ पे मौजूद होते थे, बात कर रहे होते थे, तो उनकी जो आवाज़ होती थी ना, वो घरों में आती थी। इतनी बुलंद आवाज़ के मालिक थे। हज़रत उमर का क्या रिएक्शन हुआ कि हज़रत उमर इस आयत के नाज़िल होने के बाद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मजलिस में इतनी धीमी आवाज़ से बात किया करते थे कि अक्सर दफ़ा पूछना पड़ता था कि भाई कह क्या रहे हो? इतना कॉशन। एक और सहाबी हज़रत साबित बिन क़ैस रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, ये ओरेटर थे। डिबेट्स वगैरह, डिक्लेमेशंस वगैरह किया करते, स्पीचेस दिया करते थे। अगर आप में से किसी का डिबेटिंग सर्किट्स वगैरह से ताल्लुक है या आप ऐसे लोगों को जानते हैं जो कि बहुत ज़्यादा ओरेटरी वगैरह में होते हैं, तो आप लोगों ने नोटिस किया होगा कि उनकी आवाज़ें नेचुरली ज़रा-सी लाउड हो जाती हैं। जो कि वो ओरेटर थे, उनकी आवाज़ नेचुरली लाउड थी। क्या हुआ कि चूँकि इनकी आवाज़ नेचुरली लाउड थी, तो इन्होंने बड़ी कोशिश की कि उनकी आवाज़ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आवाज़ से नीची रहा करे। लेकिन उनकी आवाज़ नीची हो ही नहीं पाई कभी। इतना अपसेट हो गए कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मजलिस में आना ही छोड़ दिया। क्योंकि उनको तो पहले ही डर लगा हुआ था कि भाई ये आयत कह रही है कि अपनी आवाज़ को रसूल की आवाज़ से बुलंद ना करो। क्यों? क्योंकि ये बेअदबी है और इस बेअदबी का नतीजा क्या होगा? अन तहबता अमालुकुम, कि तुम्हारे अमाल ज़ाया हो जाएँगे। उनको तो इस चीज़ का डर था कि मैं ऑलरेडी अपने अमाल ज़ाया कर चुका हूँ, तो बाकी अमाल तो बचा के रखूँ भाई जो आइंदा करूँ। तो उन्होंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मजलिस में आना ही छोड़ दिया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नोटिस किया कि भाई क्या हो गया यार? ये साबित बिन कैस आ क्यों नहीं रहे हैं? सहाबा ने बताया कि भाई ये वजह है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुस्कुराए। आपने फरमाया कि भाई सिख होके आ जाया करे मजलिस में। इसमें जो चीज़ इंसान के इख्तियार में है ना, जहाँ तक इंसान के इख्तियार में है, वो है बस इंसान उसका मुकल्लफ है। उससे ज़्यादा का मुकल्लफ नहीं है इंसान। अल्लाह सुब्हानहू व तआला इंसान के ऊपर जबर नहीं कर रहा। लिहाज़ा सूरह बकरा की आखिरी आयत क्या है? ला युकल्लिफुल्लाहु नफ्सन इल्ला वुसअहा। इंसान के ऊपर उसकी कैपेसिटी से ज़्यादा बोझ नहीं डाला जाता। उसके बाद फिर साबित बिन कैस जो हैं, वो दोबारा से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मजलिस में आना स्टार्ट हो गए। तो ज़रूरी है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अदब। अच्छा, इस अदब में ना एक और चीज़ आ जाती है बड़ी इम्पोर्टेंट। वो है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरामीन और अहकामात का अदब, राइट? ठीक है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे गिर्द मौजूद नहीं है, लेकिन आपकी अहादीस मौजूद हैं। उन अहादीस का अदब हमारे लिए बहुत ज़रूरी है। क्योंकि आफ्टर ऑल हैं किसके कलमात? रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कलिमात है ना? हेंस इट्स वेरी इंपॉर्टेंट टू रिस्पेक्ट दैट। आगे क्या कह रहे हैं? अल्लाह सुब्हानहू व तआला व अंतुम ला तशऊरून,
तुमने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ डिसरिस्पेक्ट का मामला किया। ओके 8:30 हो चुके हैं, बस मैं इस आयत को खत्म करके इसके प्रैक्टिकल लेसन्स इन 2 आयतों की डिस्कस करेंगे एंड देन वील फिनिश ऑफ। तुमने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ डिसरिस्पेक्ट का मामला किया है, उस डिसरिस्पेक्ट के नतीजे में तुम्हारे आमाल ज़ाया हो गए तो पता भी नहीं चला। वअंतुम ला तशऊरून की सिग्निफिकेंस क्या है? भाई सिग्निफिकेंस ये है कि इंसान के ऊपर मुख्तलिफ मूड्स आते हैं, राइट? हो सकता है कि एक पर्टिकुलर टाइम पे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम या कोई भी शख्स, मैं चलिए अपने बारे में बात करता हूँ, मैं ज़रा सा लोगों से फ्री होने के मूड में हूँ। उस टाइम पे कोई मेरा दोस्त आ गया, कोई भी रैंडम बंदा आके मुझसे एक फ्रैंक अंदाज में बात करता है, आई विल बी ओके विद इट, ठीक है। लेकिन लेट्स से कि मैं उस वक्त बहुत फ्रैंक मूड पे नहीं हूँ, मैं ज़रा ग्लूमी फील कर रहा हूँ, मैं ज़रा सीरियस मिजाज में हूँ। एट दैट टाइम कोई आके बोले और नाफे क्या हाल है, और नाफे कैसा है, हैं? उस टाइम मुझे अच्छा नहीं लगेगा ये। तो अक्सर दफ़ा इंसान के ज़ाहिरी डिमीनर से ये बताया नहीं जा सकता कि ये इस वक्त कैसे मूड में है। हो सकता है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस वक्त ज़रा सीरियस मूड में हो एंड आपने उनके साथ इस तरीके से फ्रैंकली बात कर ली, आमाल तो ज़ाया हो गए ना, क्योंकि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ईज़ा हुई आपकी इस फेल की वजह से एंड रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ईज़ा पहुँचाना ये हफ्ते आमाल का आमाल के ज़ाया हो जाने का सबब है। अच्छा, अब यहाँ पे एक और नुक्ता है। इस बात के ऊपर इत्तेफाक है कि इंसान के आमाल ज़ाया जो होते हैं ना, वो सिर्फ एक गुनाह की वजह से होते हैं और वो है इर्तिदाद, एपोस्टेसी। कोई शख्स ईमान लाया फिर मुर्तद हो गया। Please mention how to manage our relationship with our siblings as many times it's hurtful. I'll take this question. We'll inshallah ta'ala try to address this tomorrow. Because अब अभी टाइम खत्म हो गया है हमारा, ऑलरेडी हम ओवर टाइम चल रहे हैं। ओके, लेट्स गो बैक। अच्छा, हफ्ते आमाल की बात चल रही थी ना, तो एक बात याद रखिएगा, इस बात के ऊपर इत्तेफाक है कि हफ्ते आमाल आमाल का ज़ाया हो जाना, आमाल का अकारत हो जाना, ये सिर्फ एक गुनाह की वजह से है और वो गुनाह है एपोस्टेसी, इर्तिदाद। लिहाजा इसी पारे की 26 पारे में जो सेकंड सूरत है सूरह मोहम्मद, उसकी पहली आयत क्या है? वल्लज़ीना कफ़रू व सद्दू अन सबीलिल्लाहि अज़ल्ला अअमालहुम। वल्लज़ीना, हाँ, यही है कि वो लोग जिन्होंने कुफ्र इख्तियार किया और लोगों को अल्लाह की राह से रोका, उनके आमाल तबाह कर दिए गए, अज़ल्ला अअमालहुम, उनके आमाल ज़ाया कर दिए गए। तो इस बात में इत्तेफाक हो गया कि तमाम आमाल को ज़ाया कर देने वाला गुनाह कौन-सा है? एपोस्टेसी का। लेकिन यहाँ पे दोबारा बात की जा रही है आमाल के ज़ाया होने की। कॉन्टेक्स्ट क्या चल रहा है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की डिसरिस्पेक्ट। कैन वी ड्रॉ द पैरेलल हियर? द पैरेलल हियर इज़ कि इस गुनाह को उस गुनाह से इक्वेट किया गया है। ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के डिसरिस्पेक्ट की सिवियरिटी को शो कर रही है बात। इससे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की डिसरिस्पेक्ट की सिवियरिटी पता चलती है कि एक गुनाह जिसके बारे में इत्तेफाक है कि गुनाह इर्तिदाद का बदला है, आमाल का ज़ाया हो जाना इर्तिदाद के नतीजे में होता है। अगर इर्तिदाद के नतीजे में ज़ाया होने वाली चीज़ को सी, I'll just make a mathematical equation here. We know that if A is equal to B and B is equal to C, then A is equal to C. अब देखिए, if irtidad is leading to हफ्ते आमाल and गुस्ताखी रसूल is also leading to हफ्ते आमाल, तो आप देख सकते हैं कि गुस्ताखी रसूल को गोया के इर्तिदाद से इक्वेट किया गया है। कितनी सीरियस चीज़ है गुस्ताखी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की। हेंस ज़रूरी है कि बहुत कॉशियस रहा जाए इस मामले में। तो प्रैक्टिकल लेसन्स क्या निकलते हैं इन दोनों आयात से? नंबर 1, अल्लाह एंड हिज मैसेंजर फर्स्ट, योर विशेस एंड ओपिनियंस आफ्टरवर्ड्स। नंबर 2, रिस्पेक्ट ऑफ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ग्रेव, इस पे बात हो गई। नंबर 3, रिस्पेक्ट ऑफ अहादीस, इस पे बात हो गई। रिस्पेक्ट ऑफ उलमा एंड एल्डर्स, इस पे भी बात हो गई। तकवा चेक, यहाँ पे हमारे लिए एक तकवा चेक है, चेक पोस्ट है कि भाई क्या हम कितना रिस्पेक्ट करते हैं अल्लाह और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को, अपने आप को अंदर जरा सा टटोला जाए।
So that's all for today. अगर यहाँ तक किसी को कोई क्वेश्चन है तो पूछ लीजिए. आपके जो आज के क्वेश्चंस थे वो रिकॉर्ड कर दिए गए हैं. ऐसा करते हैं कि कल हम ज़रा सा जल्दी स्टार्ट कर लेंगे बिकॉज़ दिस इज़ टेकिंग सम टाइम और मर्दों को जमात में भी जाना होता है. तो हम कल ऐसा करते हैं कि ज़रा जल्दी स्टार्ट कर लेंगे, मगरिब के फ़ौरन बाद स्टार्ट कर लेंगे. ठीक? जो क्वेश्चंस यहाँ पूछे गए हैं इंशाल्लाह ताला we'll be addressing those questions tomorrow in the beginning and then we'll move forward. So बाकी किसी किसी को कोई क्वेश्चंस हैं आप लोग व्हाट्सएप पे पूछ लीजिएगा, हम उसको अगली क्लास में एड्रेस कर लेंगे. अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू. The recording will be available. We'll end the meeting now.